बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, पंजाब की चुंतखब वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ साहबा के हवाले से उनके सरकारी जहाज़ में एक गैर सरकारी हनीमून मनाए जाने के हवाले से चंद खबरें गुज़श्ता दिनों सामने आई। दावे किए गए बजाय ये कि इसका जवाब दिया जाता, उन तमाम तर लोगों के खिलाफ, सहाफ़ियों के खिलाफ कार्रवाइयों का ऐलान कर दिया गया। सरकारी जहाज़ कैसे वयाना पहुंचा, बजाय ये कि बताया जाता, पता चला कि उसके ट्रैकिंग सिस्टम ही को बंद कर दिया गया। अब इस तमाम तर मामले के अंदर के आखिरकार मरियम नवाज साहबा के जहाज में कौन सी ऐसी खुफिया कार्रवाई हुई कि इस किस्म की पाबंदियां ट्रैकिंग सिस्टम के ऊपर लगाना पड़ी। अब इस तमाम तर मामले के अंदर मियां नवाज शरीफ साहब की एंट्री हुई है। मियां नवाज शरीफ साहब रंगे हाथों पकड़े गए हैं। एक ऐसी वीडियो 2 मिनट 26 सेकंड्स की, ये हमें बताती है कि ये पाकिस्तान की तारीख का ये सियासी खानदान, शरीफ खानदान इक़्तिदार के लिए क्या कुछ कर सकता है और इनके अलल्ले तलल्लों की कीमत पाकिस्तानी अवाम को किस हद तक अदा करना पड़ती है। ये वीडियो मैं आपको दिखाता हूं, मैं आपके सामने रखता हूं। आप खुद इस वीडियो को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि वो जो कहते हैं ना कि होनवार बरवा के चिकने चिकने पात, और जैसे मियां नवाज शरीफ साहब वैसी ही मरियम नवाज शरीफ साहबा। लेकिन पहले मैं कुछ हकायक आपके सामने रखूंगा, कुछ दस्तावेजात आपके सामने रखूंगा, और उसके बाद आपको ये 2 मिनट 26 सेकंड की शर्मनाक वीडियो आपको दिखाऊंगा जो आपको कानों को हाथ लगाने पर मजबूर कर देगी। बल्कि यह कहा जा रहा है कि यह सुनकर, यह देखकर पाकिस्तानी अवाम के 14 तबक रोशन हो गए हैं। पहले जनाब ये सुनिए कि नवाज शरीफ साहब ने 100 रुकनी वफ्द के दौरा पर करोड़ों रुपए खर्च कर दिए और वाशिंगटन में 3 रोजा क़याम के दौरान पाकिस्तान के सफारत खाने के जरिए 50 लेमोजीन कारें किराए पर हासिल की। एक गाड़ी का किराया $40 फी घंटा था और ये गाड़ियां सुबह 8 बजे से रात 11 बजे तक जेर इस्तेमाल रहती थी। पाकिस्तानी करेंसी के मुताबिक 50 गाड़ियों का एक दिन का किराया 13,80,000 और 3 दिन का किराया 41,40,000 बनता है डॉलर की उस वक्त की कीमत के मुताबिक। वक्त के अरकान 5 स्टार होटल में क़याम पजीर रहे और दौरा अमरीका की मुनासिब कवरेज के लिए लॉबियस्ट फर्म का करोड़ों रुपए खर्च आए। इस वक्त में ना सिर्फ हुकूमती खर्च पर गैर जरूरी अफराद बल्कि वुज़रा की बेगमात की भी एक बड़ी तादाद शामिल थी। जी हां, यहां तक ना रहिए, बल्कि आगे चलकर मैं आपको मजीद दस्तावेजात भी आपके सामने रखता हूं जो मजीद इकदामात उठाए गए मियां साहब की जानिब से। वो जनाब कुछ यूं हैं, मैं आपको बता देता हूं। रायविंड में दाखिल होते ही एक किस्म के मखसूस लिबास, लाचों और कुर्तों में मलबूस कोचवान नए और सजे सजाए टांगों के साथ नजर आते। रात को चांदनी रातों को खूबसूरत रेशमी लिबासों में मलबूस मियां मोहम्मद शरीफ साहब की ख्वाहिश पर रायविंड फार्म की पगडंडियों पर उनके तनख्वाहदार मुलाजम बांसुरियां बजाते और रायविंड फार्म से गुजरने वाली नहर में मियां शरीफ शाही कश्ती में सैर करते। रात को लतीफ़े और कहानियां सुनाकर मुलाजम उनका दिल बहलाते। हर छुट्टी वाले रोज रूसी साख्त के हेलीकॉप्टर पर जाती उमरा नामी गांव के हेलीपैड पर नवाज शरीफ उतरा करते थे। और तनख्वाहों के हवाले से चंद दिन पहले आपको पता चल गया कि मसाज करने वाली जो मुलाजमाएं थीं उनको भी तनख्वाहें मियां नवाज शरीफ साहब देते रहते थे। जी हाँ, दस्तावेज बताती है ये एक ऐसे शख्स की दास्तान है जिसने शहाना नुमाइशी ठाट बाट की खातिर बगदाद के अलफ लैलवी खुलफा के दौर को भी मात कर दिया। वो हेलीकॉप्टर में सफर करता, रास्ते में कोई हम सफर सिरी पाए खाने की फरमाइश कर देता तो तैयारी का रुख उस शहर की तरफ मोड़ दिया जाता जहां सिरी पाए मिलते हों। ये अगर मियां नवाज शरीफ साहब की हालत है तो जनाब मरियम नवाज साहबा की क्या कुछ हो सकती है हालत। यहां तक नहीं, सुनिए और सर धुनिए, कानों को हाथ लगाइए कि मुल्क का अनोखा वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जिसने चीन जाते हुए PIA हुकाम को हुक्म दिया कि मेरे आराम के लिए PIA की एयर बस में एक चारपाई लगाई जाए। मुतलका हुकाम ने माजरत कर दी तो हुक्म हुआ कि चलो एयर बस की छोटी निशिस्त की जगह जंबू जेट वाली बड़ी निशिस्त लगा दी जाए। फनी तौर पर इस पर अमल ना हो सका तो PIA हुकाम की शामत आ गई। यहां तक नहीं, आगे चलकर सुनिए। नवाज शरीफ 6 मरतबा उमरा करने गए जिस पर कौम का 15 करोड़ रुपया खर्च हुआ। वो अंदरूने और बैरूने मुल्क खसूसी बोइंग तैयारों पर सफर करते थे और एटमी धमाकों के बाद उन्होंने कौम से वादा किया कि वो तैयारे वापस कर देंगे। लेकिन PIA को तैयारे वापस करने की बजाय इसकी तज़ीनो आराइश पर $18 लाख खर्च कर डाले। मैं दस्तावेजात और ये हकायक आखिर में आपको दिखाऊंगा कहां से मैं आपके सामने रख रहा हूं, जिससे तैयारा एक फजाई महल में तब्दील हो गया। यानी ये मियां साहब के तैयारे के मुतालिक बात हो रही है। मरियम नवाज साहबा के तैयारे की तरफ आने से पहले यह हकायक आपके सामने रखना अज़द जरूरी था। और जनाब दौरान सफर मुगल हुक्मरान और उनके दरबानों के लिए खसूसी खाने पकवाए जाते जो उन्हें वक्फे वक्फे से पेश किए जाते। साबिक चेयरमैन PIA शाहिद खाकान अब्बासी ने एक ऐसा बावर्ची भी रखा था जो गजरेले की खास किस्म तैयार कर सकता था जो मियां नवाज शरीफ साहब को बहुत पसंद है। मुगलिया हुक्मरान नवाज शरीफ साहब को लस्सी और बादाम वाला दूध चांदी के गिलास में खास अंदाज में उनकी पसंदीदा फजाई मेजबानों के जरिए पेश किया जाता था।
اور وزیراعظم ہاؤس خالی کرنے کا اعلان کرنے کے باوجود اسے خالی نہ کیا گیا اور اس کے لیے کراکری اور اشیاء خوردنوش تک باہر سے منگوائی جاتی تھیں۔ وزیراعظم ہاؤس میں نواز شریف کے بعض ذاتی دوست بھی ان کے ساتھ مقیم رہے، ان میں ایک سجاد شاہ بھی تھا جو مغل حکمران نواز شریف کو لطیفے اور گانے سنایا کرتا تھا۔ معاملات یہیں تک نہیں رکے، آگے کی بھی کچھ ایسے حقائق ہیں جو جناب آپ کے سامنے رکھنا از حد ضروری ہے۔ اور ہفت روزہ وجود کے مطابق میاں نواز شریف صاحب کے متعلق وہ لکھتا ہے کہ جب انہیں مری جانا ہوتا تو اپنے اسپیشل سیلون میں لاہور کے ریلوے اسٹیشن سے راولپنڈی روانہ ہوتے۔ لاہور سے راولپنڈی تک ٹرین کا یہ سفر 4.5-5 گھنٹوں پر محیط، یہی فاصلہ بذریعہ جہاز 35 منٹ میں طے کیا جا سکتا ہے۔ اسلام آباد یا مری میں سرکاری حکام نواز شریف کی آمد سے گھنٹوں قبل انتظار کرنا شروع کر دیتے۔ اس کی اصل وجہ یہ تھی کہ نواز شریف صاحب کے پروگرام اچانک بدل جاتے تھے۔ اس وقت جب لاہور ریلوے اسٹیشن پر نواز شریف کی راولپنڈی روانگی کے انتظامات مکمل ہوتے، اچانک انتظامیہ کو اطلاع ملتی کہ میاں صاحب بذریعہ سڑک یا جہاز کے ذریعے راولپنڈی چلے گئے ہیں۔ نواز شریف اس طرح کی حرکتیں اکثر کیا کرتے تھے اور اس کی وجہ اس کے سوائے کوئی نہیں تھی کہ وہ اپنی ذاتی زندگی کے معاملے میں بہت خوفزدہ تھے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کی کوئی ذاتی بات ان کے والد صاحب تک پہنچے۔ نواز شریف کی بعض مہمان خواتین لاہور سے راولپنڈی کے درمیان کسی بھی اسٹیشن پر ان کے سیلون میں سوار ہوتی اور راولپنڈی پہنچنے سے پہلے 2-3 گھنٹے میاں صاحب کے ساتھ گزارنے کے بعد ٹرین سے اتر جایا کرتی تھی۔ نواز شریف کے موڈ کا اندازہ لگانا بہت آسان تھا۔ اگر وہ راولپنڈی میں ٹرین سے اترتے وقت حشاش بشاش ہوتے تو سرکاری حکام اندازہ لگا لیا کرتے تھے کہ میاں صاحب کا سفر خوشگوار گزرا ہے، اور کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا تھا کہ نواز شریف کے مہمان کسی وجہ سے ٹرین میں سوار نہ ہو پاتے تو پنڈی پہنچنے پر ہر شخص ان سے ڈر رہا ہوتا۔ ایسے میں مری میں میاں صاحب کو خوش کرنے کے لیے خصوصی انتظامات کیے جاتے تھے۔ یہاں تک ہی معاملہ نہیں رکا بلکہ یہ معاملات اس سے کہیں چل کر آگے جا رہے ہیں۔ جناب ذکر ہے دلشاد بیگم صاحبہ کا بھی کہ جناب 1997 کے الیکشن کے دوران جب الیکشن کی تیاریاں تھیں تو اس وقت ان کا ایک انٹرویو جو ہے وہ سامنے آیا، جس میں جناب انہوں نے کہا کہ ان کی میاں نواز شریف صاحب سے پہلی ملاقات بوربن میں ہوئی اور اس کے بعد پھر کئی واقعات نے اس ملاقات میں جنم دیا، اور جب پھر نواز شریف لاہور میں تھے بوربن کے خوشگوار موسم کو دیکھتے ہوئے دلشاد بیگم نے انہیں فون کر کے اصرار کیا کہ وہ فوری طور پر بوربن پہنچیں۔ تاہم میاں نواز شریف نے سرکاری کاموں کی وجہ سے معذرت کرتے ہوئے انہیں فون پر ایک گانا سنایا۔ اس وقت انٹیلیجنس بیورو نے یہ گانا ٹیپ کر لیا۔ یہ طلعت محمود کا گانا تھا، شام غم کی قسم آج غمگین ہیں ہم، آ بھی جا آج میرے صنم۔ یہ حقائق جناب اس کے بعد طاہرہ سید صاحبہ کے حوالے سے لکھا ہوا ہے کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں انہیں خاتون اول کا درجہ حاصل تھا، اور کیسے میاں نواز شریف صاحب نے ان کے اور نعیم بخاری صاحب کے درمیان جو اختلافات ان کی وجہ سے جو ہیں وہ پیدا ہوئے، ہنستا کھیلتا گھرانہ تباہ ہو گیا۔ بدلے میں میاں صاحب نے انہیں طاہرہ سید کو بہت سے مالی فوائد دیے جن میں پنجاب ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کی چیئر لفٹ انہوں نے طاہرہ سید صاحبہ کو دی۔ اور آگے خوفناک ترین حقائق جو کہ جنگ گروپ میں صالح ظفر صاحب نے بھی چھاپے تھے جب میاں صاحب کی حکومت گئی۔ 12 اکتوبر کو جب فوج نے ٹیک اوور کیا اور پرائم منسٹر ہاؤس کی تلاشی لی گئی تو برآمد ہونے والی دیگر اشیاء کے ساتھ عیاشی کے سامان کی طویل فہرست میں شامل تھی۔ اس میں کیا چیزیں شامل تھیں؟ راتوں کو رنگین بنانے کے لیے خصوصی بستر، فوج فلمیں، مخصوص لمحات کو طویل تر کرنے والی مشہور و معروف گولیوں ویاگرا کی بڑی تعداد۔ میاں صاحب نے پرائم منسٹر ہاؤس کو باقاعدہ ایک شاہی دربار کی شکل دے رکھی تھی جہاں حضور عالم پناہ کی طبیعت خوش کرنے کے لیے بھانڈ، موسیقی سے لطف اندوز ہونے کے لیے گلوکاروں کی محفلیں سجا کرتی تھیں۔ نواز شریف اپنے مصاحبین کی دل کھول کر امداد کیا کرتے تھے۔ نواز شریف کی اس فیاضی کا تذکرہ معروف دانشور صحافی نجم سیٹھی نے ایک انٹرویو میں کیا۔ انہوں نے بتایا کہ معروف گلوکارہ طاہرہ سید کو نواز شریف کے قریبی ساتھی سینیٹر سیف الرحمان کی کمپنی ریڈکو کی جانب سے ہر ماہ 5 لاکھ ملتے تھے۔ اور یہاں تک کہ یہ کتاب، یہ حقائق یہیں تک نہیں رکتے بلکہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ جہاں بھی گئے داستان چھوڑے۔ یہ کتاب جناب، یہ اقتباسات میں آپ کے سامنے اس کتاب رنگیلا وزیراعظم سے پڑھ کے سنا رہا ہوں، اور یہ میں نے بیک گراؤنڈ آپ کے سامنے اس کا اس لیے رکھا کیونکہ ابھی آپ کے سامنے جو میں ایک ویڈیو رکھنے جا رہا ہوں